मोहतरम नादरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, आज मैं सिर्फ उन लोगों से मुखातिब हूँ अपनी वीडियो में जो इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब के मुत्तबईन हैं, फॉलोअर्स हैं। तो मैं सिर्फ उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं उनसे सवाल करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे बड़ी तशवीश है ऐसे लोगों के ऊपर कि हैरत की बात यह है कि आजकल के दौर में आज का नौजवान, आज का मुसलमान जब कपड़े लेने के लिए जगह जाता है तो उसे ब्रांड चाहिए, ठीक है, कोई मशहूर ब्रांड चाहिए, जे डॉट चाहिए, या फिर घड़ी लेने जाता है तो अच्छी कंपनी की घड़ी चाहिए, यानी लोकल घड़ी नहीं चलेगी। अच्छा, आपको डॉक्टर स्पेशलिस्ट चाहिए, आपको आम लोकल डॉक्टर नहीं चलेगा। जब भी आप ढूंढते हो स्पेशलिस्ट डॉक्टर ढूंढते हो, आप वकील के पास जाते हो, अच्छे से अच्छा वकील करते हो, आप किसी टीचर के पास जाते हो तो हाईली क्वालिफाइड टीचर ढूंढते हो। अपने बच्चे को स्कूल में आप एडमिशन कराओगे, बेहतरीन स्कूल को ढूंढोगे आप कि अच्छे से अच्छा स्कूल होना चाहिए और उसके जो असातिज़ा हैं वो हाईली क्वालिफाइड हो। आप हाईली क्वालिफाइड टीचर्स ढूंढते हो, हाईली क्वालिफाइड प्रोफेसर ढूंढते हो। तो मुझे ये नहीं समझ में आता कि दीन को अपना इतना लावारिस कैसे छोड़ दिया कि आप जो ऐरा गैरा अगर आपके सामने जो है ना अपनी कहानियां सुनाने लगे, आप उसको फॉलो करने लगते हो। क्या वजह है? यानी दीन ही एक जो है इतना लावारिस शोबा रह गया है कि हर ऐरा गैरा नथु खैरा जो है ना आकर अपनी दुकान चमकाने के लिए बैठ जाता है। इसमें मुझे हैरत ये भी होती है कि ये जो आज हमारी गवर्नमेंट है, हुकूमत वक्त है पाकिस्तान की, वो भी इसमें कोई एक्शन नहीं लेते। यानी अगर कोई आजकल डॉक्टर जो है ना, कोई जाली डॉक्टर डिग्री लेकर अगर अपनी दुकान खोल लेता है तो फौरन छापा पड़ जाएगा पुलिस का, फौरन दुकान बन जाएगी, उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। इस तरह से किसी भी शोबे का कोई आदमी उस शोबे के लिए में जो है जाली डिग्री लेकर उस शोबे को इख्तियार करता है, फौरन उसकी डिग्री कैंसिल होगी, उसको धर लिया जाएगा। लेकिन दीन का शोबा इतना लावारिस हो गया है कि हर ऐरा गैरा खैरा आकर बैठ जाता है। मैं इंजीनियर अली मिर्जा साहब की बात कर रहा हूँ, आप लोग समझ रहे होंगे कि आकर ये बैठ गए हैं। और मुझे तो हैरत उनसे ज्यादा यकीन करें मुझे आप पर हैरत है कि आप जब हर चीज में ब्रांड ढूंढते हो, आपने बच्चा पढ़ाना है तो आपको अच्छे से अच्छा क्वालिफाइड टीचर चाहिए, ठीक है, मास्टर से कम आप टीचर नहीं ढूंढते हो। आपको आईबीए का टीचर चाहिए, आपको लम्स का टीचर चाहिए, आपको कराची यूनिवर्सिटी एनआईटी का टीचर चाहिए। लेकिन इस शोबे में आपने एक जो है ना एक जाहिल को आपने सेलेक्ट कर लिया। यानी दीन का शोबा इतना निर्रा फारे हो गया है कि जो मर्जी है आपके बैठ के आपके सामने हकेगा और आप लोग बिल्कुल उसको वाह करके जो है उसको बिल्कुल गले से लगा रहे हो। हैरत की बात है। ओ मेरे भाई, दीन इतना लावारिस नहीं है जितना आप लोगों ने छोड़ दिया इसको। दीन में उलमा को जो अहमियत हासिल है वो एक जाहिल को नहीं है। आपने तो जोहला को अपना सरदार बना के बिठा लिया है और उनसे आप मसाइल पूछ रहे हो। और वो जोहला भी ऐसे, अल्लाह माफ करे, यानी जिस तरह के वो बयानात करते हैं, मुझे तो हैरत होती है कि उनको लोग सुन कैसे लेते हैं। ना अंदाज़े बयां बेहतर, ना जबान अच्छी, ना अखलाक अच्छे, ठीक है, और ना ही कोई दीनी गुफ्तगू हो रही होती है, सिवाय तनकीद का निशाना बनाने के और कोई काम नहीं करते। उलमा देवबंद ने ये किया, उलमा बरेलवियत ने ये किया, सहाबा कराम के ऊपर ये जो है ना उन्होंने गलत किया, तो बस यही चल रहा है उनका, और कोई इसके अलावा खिदमत नहीं की उन्होंने दीन की। तो मेरे भाई, ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि इसी कुरान से अल्लाह तबारक तआला बेशतर को गुमराह करेंगे और इसी कुरान से लोगों को, अक्सरियत को हिदायत देंगे। और गुमराह किसको करेंगे? फासिकों को करेंगे। ये अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया। और इसके बाद हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु से जो हदीस सही मुस्लिम में मरवी है वो भी सुन लें कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक साहबी रसूल से पूछा कि आपने मादी मक्का के ऊपर, मैंने कहा था आपको कि किसी को हाकिम बना लेना। उसके बाद फिर उनसे पूछा कि क्या आपने जंगल वालों के ऊपर किसको हाकिम बनाया है? तो उन साहबी रसूल ने जवाब दिया कि इब्ने अब्जी को। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ये इब्ने अब्जी कौन है? तो उन्होंने जवाब दिया कि ये इब्ने अब्जी हमारे आज़ाद करदा गुलाम है। तो इस पर हजरत उमर फारूक को थोड़ा सा गुस्सा आया कि आपने गुलाम को जो है उन पर हाकिम बना दिया, ये कैसे आपने किया कि आपने गुलाम को उन पे मुसल्लत कर दिया। तो फरमाते हैं वो दूसरे साहबी रसूल कि वो अल्लाह की किताब के बेहतरीन कारी हैं और फराइज़ और अहकामात को बखूबी जानते हैं। तो इस पर हजरत उमर फारूक ने फरमाया कि क्या तुमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नहीं सुना कि इसी कुरान से हम लोगों को बुलंद कर देंगे और इसी कुरान से हम लोगों को गिरा देंगे।
یہ حدیث اور یہ قرآن کی آیت اس بات کی جو ہے گواہی دیتی ہے کہ صرف اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید کو ہدایت کے لیے نہیں، ہدایت صرف اس قرآن مجید سے مومنین حاصل کریں گے. اسی قرآن سے ہی لوگوں کو گمراہیت بھی مل جائے گی، گمراہ بھی ہو جائیں گے. اور گمراہ کون ہوں گے؟ صرف فاسق ہوں گے. فاسق کون ہے؟ اب یہ بھی دیکھ لیتے کہ فاسق کون ہے. میرے بھائی، جو لوگ فضول گفتگو کر رہے ہوتے ہیں اور جو جیسے منافقین تھے، منافقین کی 4 علامات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. پہلی، منافق جھوٹ بولنے والا، بات بات پر جھوٹ بولے گا. دوسرا، وعدہ خلافی کرے گا، وعدہ کر کے مکر جائے گا. ٹھیک ہے. تیسرا، کسی کے امانت رکھ کر پی جائے گا، واپس نہیں کرے گا. ٹھیک ہے. اس طرح سے 2 خصوصیات تو آپ کے انجینئر علی مرزا صاحب میں واضح طور پر ملتی ہیں. پہلی بات تو جو ہے وعدہ کر وعدہ خلافی کر. انہوں نے اپنی ویڈیو میں بہت پہلے، بلکہ کئی مرتبہ انہوں نے اپنی ویڈیو میں بار بار جو ہے نا علماء احناف کو سب کو چیلنجز دیے اور کہا قیامت تک کے لیے میں آپ کو ٹائم دیتا ہوں کہ آپ آؤ اور میرے ساتھ بیٹھ کر ان مسائل کے بارے میں گفتگو کرو. آؤ. جیسے مفتی طارق مسعود صاحب کو انہوں نے اوپن چیلنج دیا کہ آئے اور آگے مجھ سے بات کریں ان موضوعات پر، صحابہ کرام کے اوپر، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر، اور یہ جو عرش کعبہ کرسی والا مسئلہ ہے اس پر. اس کے بعد کیا ہوا؟ مفتی صاحب جب جہلم پہنچے، انجینئر صاحب شارٹ مارکیٹ سے غائب. یہ کیا ہے؟ یہ وعدہ خلافی نہیں ہے تو کیا ہے؟ آپ نے قیامت تک کا ٹائم دیا تھا، آپ قیامت تو دور کے بعد آپ تو 4 دن میں ہی بھاگ گئے. یہ حال ہے. تو پہلی بات، تو پہلی علامت تو میں نے آپ میں دکھا دی کہ وعدہ خلافی کرنا. منافق کی کیا نشانی ہے؟ وعدہ خلافی. دوسری علامت ان کے اندر جو منافق کی پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ جھوٹ بولنا، بات بات پر جھوٹ بولنا. اس کی دلیل میں آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں دے چکا ہوں کہ انہوں نے کس طرح سے علماء دیوبند پر جو ہے نا بہتان لگایا، بہتان عظیم لگایا کہ علماء دیوبند ہی ہے صرف اس روئے ارض پر جنہوں نے یہ عقیدہ گڑھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلد اتھر سے جو مس مٹی ہے وہ عرش کعبہ کرسی سے افضل ہے. پورا کا پورا الزام علماء دیوبند پر. حالانکہ میں نے آپ کو اس کے اندر اپنی پچھلی ویڈیو میں دلائل سے یہ ثابت کیا کہ یہ علماء دیوبند کا صرف عقیدہ نہیں ہے، پچھلے 1000 سالہ ائمہ کرام کا میں نے اس پر اجماع پیش کیا آپ کو، جس میں امام مالک رحمہ اللہ ہے، علامہ ابن عبد البر مالکی رحمہ اللہ، حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ، علامہ نووی رحمہ اللہ. ان تمام سے میں نے آپ کو جو ہے نا ان کی کتابوں سے ریفرنسز دیے کہ ان کے بھی وہی عقیدے تھے جو علماء دیوبند نے المحند اور المفند میں لکھے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ کتنا بڑا جھوٹ اور کتنا بڑا بہتان عظیم انہوں نے علماء دیوبند پر جو ہے نا لگایا. یہ اس لیے اپنی ویڈیو میں بھی یہ ریکارڈ کروایا کہ میں نے 49 علماء کرام سے یہ بات ثابت کی کہ یہ جو المحند اور المفند میں جو عقیدہ لکھا ہوا ہے وہ پوری امت مسلمہ کا ہے اور پوری امت مسلمہ کا اس پر اجماع ہے. حذف کر گئے انجینئر صاحب، پی گئے اس کو، کہیں ذکر نہیں آیا پوری امت مسلمہ کا. الزام کس پہ؟ علماء دیوبند پہ. کتنا بڑا بہتان عظیم ہے یہ، کتنا بڑا بہتان عظیم ہے. اس کے اوپر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کے عیب تلاش کرتا ہے اللہ اس کے عیب تلاش کرتا ہے، اور جس کے اللہ عیب تلاش کر لے اس کو ذلیل و رسوا کر دیتا ہے، حتیٰ کہ وہ اپنے گھر میں کیوں نہ چھپا ہوا ہو. سوچیں آپ، عام آدمی، عام مسلمان کے عیب تلاش کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کے عیب تلاش مت کرو. وہ عیب، اچھا عیب کی بات بھی میں بتا دوں آپ کو کہ عیب مسلمان کے اندر کوئی عیب ہو تو اسے عیب کہیں گے. یعنی ایک بندہ اگر شراب پی رہا ہے یا پیتا ہے تو یہ اس کا عیب ہے، اس کو بھی تلاش کرنے کے لیے منع کیا گیا ہے کہ اس کو بھی آپ جو ہے نا اس عیب کو تلاش مت کرو، مت اس کو جو ہے نا دنیا کے سامنے بیان کرو. اور یہاں پہ پوری امت مسلمہ کے بڑے بڑے ائمہ مجتہدین حتیٰ کہ صحابہ کرام کے عیب تلاش کیے جا رہے ہیں اور پوری امت مسلمہ کے سامنے بیان کیے جا رہے ہیں. تو کتنا بڑا یہ جو ہے نا گناہ کا کام ہے. آپ سوچیں، آپ یہ منافقین کا کام تھا یا نہیں تھا؟ یہ منافقوں کا کام ہے یا نہیں ہے؟ یہ منافقین ہی ہیں. اس دور میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو منافقین کام کیا کرتے تھے آج یہ علی مرزا صاحب کر رہے ہیں. ارے صحابہ کرام تک کو نہیں چھوڑا، صحابہ کرام پہ، حالانکہ واضح قرآن میں جو ہے نا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تو وہ پچھلی امتیں تھیں، وہ گزر گئیں، ان سے ان کے اعمال کا حساب ہوگا، تم سے تمہارے اعمال کا حساب ہوگا. یہ انجینئر علی مرزا صاحب کو نہیں نظر آتی ہے آیت؟ یہ قرآن کی آیت کبھی نہیں پڑھی انہوں نے. کیا ہے یہ؟ مطلب شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ آپ قرآن و حدیث کا نام لیتے ہو اور آپ کو لوگوں پہ کیا
ऐप तलाश करने पे लगे हो, आप सहाबा कराम के ऐप तलाश करो, जबकि अल्लाह तबारक तआला ने वाज़ेह फरमा दिया कि वो पिछली उम्मतें थी, वो गुजर गई, वो उनके अमाल उनसे पूछे जाएंगे। अगर सहाबा कराम से कोई गलती हुई भी है, एक तो ये कि गलती हम तो इज्तिहादी खता कहते हैं, हालांकि हम मानते हैं कि गलती है, अगर वो गलती है भी तो वो अल्लाह उनसे सवाल करेगा। आपसे नहीं, इंजीनियर साहब आपसे तो नहीं पूछा जाएगा कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो है जंग की थी, सही की थी, गलत की थी, आपसे नहीं सवाल होगा, वो नहीं से होगा। आप अपने जो ना अमाल का हिसाब देना, उनको उनके अमाल का हिसाब देने दो। आपने तो पूरी उम्मत मुस्लिमा में उनके ऐब, अगर मान लो कि वो ऐब हैं, ये तो मैं अभी ये नहीं कह रहा हूँ कि साहबे रसूल के ऐब सारे जो इंजीनियर अली मिर्जा साहब बयान करते हैं वो सारे ऐब ही हैं, ऐसी बात नहीं है। जैसे मैंने उलमा देवबंद के बारे में बताया कि कितने झूठ बोले, वैसे साहबे रसूल के बारे में भी बड़ा झूठ बोला है, बहुत गलत बातें इन्होंने की हैं, झूठ गढ़े हैं, मनगढ़ंत बातें की हैं इन्होंने। तो मेरे भाई ये है हाल इनका। अगर वाकई देखें, किसी आम आदमी को अगर कुरान और हदीस वो बयान कर रहा हो सही मकसद के लिए, फितना परवरी के लिए नहीं, अगर वाकई लोगों की इस्लाह के लिए कुरान और हदीस को बयान करता है, बिल्कुल बयान करे, हमें कोई एतराज नहीं है, बिल्कुल हम खुद सुनेंगे उसकी बातें। लेकिन आप जो है अगर उम्मत में बिगाड़ पैदा करने के लिए, उम्मत में इख्तलाफात पैदा करने के लिए कुरान और हदीस का सहारा लेकर, उनका नाम लेकर आप लोगों को गुमराह करोगे, तो मेरे भाई फिर आपके साथ हम नहीं, हम आपके खिलाफ होंगे, हम आपके खिलाफ खड़े होंगे। और पूरे उम्मत मुस्लिमा याद रखो, जब कादियानी फितना आया था तो हम में से लोग खड़े हुए थे कादियानियों के खिलाफ। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हज शर्फ हमें भी बख्शा है। ये पहले कादियानी आए तो उनके खिलाफ उलमा देवबंद खड़े हुए, बरेलवी उलमा खड़े हुए, अहले हदीस भी उनके साथ थे, तब जाकर उस फितने को रोका गया। आज भी हम इस इंजीनियरिंग फिरका जो है, इसके फितने को रोकने के लिए हम सब मुत्तहिद होंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम कादियानी के खिलाफ मुत्तहिद हुए थे, क्योंकि हम हर चीज बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन साहबा कराम पर उंगली उठाने वाले को बर्दाश्त नहीं कर सकते। हाँ, याद रखना इंजीनियर, और ये भी याद रखना तुम जो तुमने ये काम शुरू किया है, तुमने पहले नहीं हो इस रूए अर्ज पर जो जिसने ये किया है, तुमसे पहले भी लोग आए हैं। अल्लामा वहीदुज़्ज़मा सिद्दीकी साहब अहले हदीस में बड़े मोतबर समझे जाते थे कह रहा हूं मैं, अब नहीं। अल्लाह ने उनको, अल्लाह माफ करे, बोलना नहीं चाहिए किसी के बारे में, उन्होंने गलती की हो और उन्होंने तौबा कर ली हो, हम नहीं जानते उनके बारे में, लेकिन उन्होंने जो कुछ लिखा किताबों में, चाहे वो बुखारी के अंदर लिखा, चाहे वो अबू दाऊद के अंदर लिखा, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ लिखा, हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ लिखा, बाकी साहबा कराम के, समरा बिन जुंदब रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए लिखा, मुगीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ लिखा। जो अल्फाज उन्होंने लिखे, आज उनका हाल आप देख लो। पूरी उलमाए अहले हदीस समेत पूरी जमात, बल्कि अहले हदीस का हर बच्चा उनको जो ना बड़ी बुरी नजर से देखता है, उनके खिलाफ क्या कुछ नहीं बोलता है, हत्ता कि उनको अहले हदीस आलिम मानने से भी इनकार कर दिया। कोई आलिम, कोई जाहिल उलमा अहले हदीस में या मुत्तबईन अहले हदीस में कोई उनको अपना आलिम नहीं मानता है। किसी को बोल के देखो ये वहीदुज़्ज़मा सिद्दीकी आपके आलिम है, हर सिरे से इनकार कर देगा। मेरा अपना तजुर्बा है, कितने लोगों को मैंने उलमा अहले हदीस में वहीदुज़्ज़मा सिद्दीकी साहब के मैंने हवाले दिए, बोलते ये हमारा आलिम ही नहीं है, साफ मुकर जाते कि हमारे आलिम ही नहीं है। सोचो कि क्या हशर हुआ। याद रखना इंजीनियर साहब, याद रखना, और उनके मुत्तबीन भी याद रखे कि जिन लोगों ने सहाबा कराम के खिलाफ बदजबानी की है उनका यही हाल हुआ है, और इंजीनियर अली मिर्जा साहब का भी यही हाल होना है। आज इनके फॉलोअर्स जो है इनके पीछे जा रहे हैं, कोई बात नहीं, यही फॉलोअर्स इनको जलील और रुस्वा करके जो है ना, इनको जहां पे ये बैठे हैं वहां से जलील और रुस्वा करके उतार के मार भगाएंगे, देख लेना आप। इसलिए मैं बोलता हूं कि अभी भी वक्त है, अभी भी थम जाओ, संभल जाओ, अभी भी वक्त है। मरने के बाद संभलने का मौका नहीं मिलेगा, फिर तो डायरेक्ट अल्लाह पाक तुम लोगों को वहां ले जाएगा जिनके बारे में, मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया है, दोज़ख के सबसे निचले दर्जे में तुमको उठाकर फेंकेंगे अल्लाह तबारक तआला। यानी काफिरों से भी तुम बदतर हो, यानी काफिरों से भी निचले दर्जे में जाओगे दोज़ख के। तो यार तुम लोग किस काम पे लगे हो? अभी भी वक्त है, इस निफाक से निकल जाओ। अगर ये जो चार अलामतें मैंने बताया ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से, कि इनमें से एक भी अलामत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इनमें से एक भी अलामत अगर किसी में पाई जाए तो वो निफाक है।
تو آپ میں تو انجینئر صاحب 2 علامتیں تو میں نے ویسے ہی بیان کر دی واضح طور پر. یہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اتنی محنت سے صحابہ کرام کو سینچا اور پھر ان کو اس قابل بنایا کہ تناور درخت بن گئے، سب آپ اکھاڑ پھینکو گے اپنے ہاتھوں سے اپنے دین کا بیڑا غرق کر رہے ہو. تو میں ابھی بھی بولتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے، سمجھ جاؤ. انجینئر صاحب کو بھی بولتا ہوں اور ان کے متبعین کو بھی بولتا ہوں کہ ابھی بھی وقت ہے، انسان کے بچے بن جاؤ. مفتی صاحب بولتے ہیں نا انسان کے بچے بن جاؤ، بالکل صحیح بولتے ہیں، انسان کے بچے بن جاؤ، ورنہ یہ وقت گزر گیا. انجینئر صاحب آپ کا تو برا حال ہونے والا ہے، یہ تو یاد رکھنا. آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جس نے مسلمان بھائیوں کے عیب تلاش کیے اللہ اس کے عیب تلاش کرتا ہے، اور جس کے اللہ عیب تلاش کرے اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتا، چاہے وہ اپنے گھر میں ہی کیوں نہ چھپاؤ. میرے بھائی آپ کا تو حشر بہت برا ہونے والا ہے، کیونکہ آپ سب کے عیب تلاش کر رہے ہو، چاہے وہ دیوبندی ہو یا بریلوی ہو، چاہے اہل حدیث ہو، کوئی بھی ہو. تو میرے بھائی اپنی عاقبت کی خیر مناؤ اور انسان کے بچے بن جاؤ. ٹھیک ہے، اب تک کے لیے میں اتنا ہی کہتا ہوں. میرے خیال میں اتنی بات اگر جس کو سمجھ میں آ گئی نا تو مسئلہ حل ہو جائے گا. پھر بھی نہیں سمجھ میں آئی تو ہم تو حاضر ہیں، ہم سمجھاتے رہیں گے، یہ ہمارا فرض ہے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے تحت کہ اللہ پاک نے ہمیں اس امت کو لوگوں کی ہدایت کے لیے پیدا کیا ہے، لوگوں کے عیب تلاش کرنے کے لیے نہیں، اور ہم لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بن رہے ہیں.